से उठने के बाद दूसरे जिक्र में बुलाते हैं, क्योंकि बंदा पूछता है मौला तू कहता है फस्कुरूनी अस्कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। तो मौला हमारे जिक्र की ये सूरत हाल, ये मिसाल, ये हालत कैफियत बन गई, तो फिर तेरा जिक्र कैसे, तू हमारा जिक्र कैसे करता है? तो अल्लाह फरमाता है जब एक जिक्र से उठ के दूसरे में आने की तौफीक देता हूँ, तुम्हारा जिक्र पसंद करता हूँ तो आने की तौफीक देता हूँ। तो ये उसके पसंद करने की दलील है, जब एक जिक्र के बाद दूसरे जिक्र में आना, फिर उसके बाद दिल के अंदर एक जज्बा पैदा हो जाना, शौक पैदा हो जाना, और ये शौक भी नसीब वालों को मिलता है। ये गालिबन अल्लामा इकबाल का शेर है कि ना हो तबीयत ही जिनकी माइल वो तरबियत से नहीं संवरते, ना हो तबीयत ही जिनकी माइल वो तरबियत से नहीं संवरते, हुआ ना सरसब्ज रह के पानी में साया सरवे किनारे जू का। यानी आप देखते हैं कि नहर के किनारे जो सर्व का दरख्त लगा होता है, जिसे सरू कहते हैं, बाद लोग सरू कहते हैं, बाद सर्व कहते हैं, लेकिन उस सही प्रोनाउंसिएशन उसकी जो है वो सर्व है। तो वो सर्व का जो पौधा होता है पानी के किनारे पर, नहर के किनारे पर लगा होता है, तो उसका जो वो खुद तो सरसब्ज होता है, लेकिन उसका पानी, उसका साया जो होता है पानी में जा रहा होता है, वो कभी भी सरसब्ज नहीं हो सकता। वो खुद तो पानी से ही सरसब्ज है ना, खड़ा है, लेकिन उसका साया हर वक्त पानी में रहता है, लेकिन उसके बावजूद भी सरसब्ज नहीं होता। क्यों? कि ना हो तबीयत ही जिनकी माइल वो तरबियत से नहीं संवरते। लिहाजा एक तरफ तबीयत भी माइल हो और दूसरी तरफ तरबियत का सामान भी हो जाए, तो ये सोने पे सुहागा हो गया। आपकी तबीयत चाह रही है, आपका दिल चाह रहा है, और बड़ी प्यारी बात है कि तबीयत उस वक्त चाहती ही नहीं है जब तक कि उस उधर से नजर करम होती नहीं है। जब तक कि उधर से नजर करम नहीं होती उस वक्त तक तबीयत नहीं चाहती। ये मैं इस मौजू पर बार बार बता चुकी हूँ कि दुरूद पाक हम पढ़ते ही उस वक्त हैं जब हुजूर हमसे पढ़वाते हैं, क्योंकि दुरूद का मतलब है याद का आना, ख्याल का आना। ख्याल उस वक्त तक हमें उनका आ ही नहीं सकता जब तक कि वो हमारा ख्याल नहीं करते। इसलिए कुर्बान जाएं, कहते हैं ना कि मैं इस तरह तो नहीं आ गया हूँ महफिल में, कहीं से इज़्न हुआ है तो हाज़री हुई है, कहीं से इज़्न हुआ है तो हाज़री हुई है। दिलों निगाह की दुनिया नई नई हुई है। फिर आप कुछ नया महसूस करते हैं। दिलों निगाह की दुनिया नई नई हुई है, दुरूद पढ़ते ही ये कैसी रोशनी हुई है, दुरूद पढ़ते ही ये कैसी रोशनी हुई है। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, वो भी महबूब है, हम उनके महबूब हैं। ये शेर कई दफा सुना होगा, वो भी हमारे महबूब, हम उनके महबूब। क्यों? इसलिए कि जिससे मोहब्बत होती है वही महबूब होता है ना। तो वो सोना तो मिराज की रात अर्शे उला पे जाके भी हमें नहीं भूला, और हम अपनी दुनियादारियों में उसे भूले बैठे। वो तो अर्शे उला पे भी जाके भूला नहीं है। मेरे उस्ताद मोहतरम फरमाते हैं कोई इतनी बुलंदी पर जाकर किसी को याद करता है, उम्मते मुस्तफा ये तुझ पर मुस्तफा का करम है कि अर्शे उला पर भी जाता है तो रब्बे हबली उम्मती की सदाएं लगाता है। ये मोहब्बत नहीं तो और क्या है। इसलिए महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, और वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं, जो सरवर आलम का मीर
سبحان اللہ، بڑی خوش بختی کی بات ہے جو سرور عالم کا میلاد مناتے، اور کاش کوئی آ کے کہہ دے مدینے سے۔ مدینے بھی وہی جاتے ہیں جنہیں آقا بلاتے ہیں۔ اے کاش کوئی آ کے کہہ دے مدینے سے، چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے، سبحان اللہ، چل تجھ کو مدینے میں سرکار ہیں، بنی گجانے کا پھر بہانہ کہے آ کر کوئی دیوانہ، بنے گا جانے کا پھر بہانہ کہیں آ کر کوئی دیوانہ، چلو اے منگتی تمہیں مدینے، مدینے والے بلا رہے، سبحان اللہ، چلو اے منگتی تمہیں مدینے، مدینے والے بلا رہے ہیں، دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں، یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں، کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہے ہیں۔ اس لیے یہ ان کا کرم ہے، یہ ان کی عطا ہے۔ بندے جو تو اٹھ کے اپنی مصروفیات چھوڑ کر، اپنے کاروبار زندگی چھوڑ کر ان کے ذکر میں آتا ہے، تیرا کوئی کمال نہیں ہے۔ یہ وہ خود بلاتے ہیں جن پہ مہریں لگاتے ہیں، وہ چاہیں بلا لیں جسے، یہ ان کا کرم ہے۔ یہ اچھی طرح بات ذہنوں میں بٹھا لیں، پھر دیکھیں درود پڑھنے کا لطف کیسے آتا ہے۔ وہ چاہیں بلا لیں جسے، یہ ان کا کرم ہے، بے اذن مدینے کے نظارے نہیں ہوتے، بے اذن مدینے کے نظارے نہیں ہوتے، جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہو، یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے، اور ہم جیسے نکموں کو گلی کون لگاتا، ہم جیسے نکموں کو گلی کون لگاتا، سرکار اگر آپ ہمارے، سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے۔ اور اگلا شعر قابل غور ہے کہ بے دام ہی بک جائے بازار نبی میں، بے دام ہی بک جائے بازار نبی میں، اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے، اس شان کے سودے میں خسارے، جھولی میں اگر ٹکڑے تمہاری نہیں ہوتے۔ تو اتنی بڑی بارگاہ جس کی خاطر اللہ تبارک تعالیٰ نے کائنات ارض و سما سجا دیے ہیں، بنا دیے ہیں، جس کی خاطر سارے کھیڈ رچا دیے ہیں، جس کی خاطر بزم کونین کی یہ محفل سجا دی ہے، اگر اس کی نگاہ لطف و کرم سے ہمیں اس کے ذکر میں آنے کا شرف ملتا ہے تو کتنی بڑی خوش نصیبی ہے۔ اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ناغا نہ ہو، اس لیے کہ تجھے درود پڑھنے کی، تجھے سجدے کرنے کی، اس کی بارگاہ لطف و عطا میں جھکنے کی طاقت ہی اس وقت ملتی ہے جب وہ تجھے یاد کر رہے ہوتے ہیں۔ درود کا مطلب ہے حضور کی یاد،
حضور کی یاد بیٹھ کر منائی جاتی ہے، ان کا ورد کیا جاتا ہے۔ تو یاد بندہ اس وقت تک کر ہی نہیں سکتا کسی کو جب تک کہ اگلا بندہ نہ یاد کر رہا ہو، اس لیے وہ یاد کرتے ہیں تو آپ کو ذکر میں بلاتے ہیں جن کی خاطر اللہ پاک نے کونین سجائے ہیں۔ اس لیے کسی عاشق نے حد کر دی اور یہ شعر آج